इस मुबारक सिलसिले में हम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के जो मनाकिब उलमाए किराम ने, मुख्तलिफ शुआरा ने जो आपकी मनकबतें लिखी हैं, उन अशार को सुनते हैं, उसकी कुछ शरह बयान करते हैं, उसके बारे में कुछ जानने की कोशिश करते हैं और इसी सिलसिले में औलिया किराम के बारे में कुरान और हदीस की रोशनी में अपने कॉन्सेप्ट्स मजीद क्लियर करते हैं, बरकतें लूटते हैं और फिर शेख अब्दुल कादिर जिलानी को अल्लाह करीम ने कैसा मकाम अता फरमाया उनके बारे में भी जानते हैं। सुभान अल्लाह, आसमान विलायत के चमकते हुए सूरज हैं हमारे गौसे आजम, औलिया किराम के सरदार हैं। औलिया अल्लाह की तो क्या बात है, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सुन लो, बेशक अल्लाह के वलियों पर ना कुछ खौफ है ना कुछ गम। सुभान अल्लाह, कैसी अजीम हस्तियां। सुभान अल्लाह, एक हदीस पाक में आता है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इरशाद फरमाया, कोई बंदा मेरे फ़राइज़ की अदायगी से बढ़ के किसी और चीज़ से मेरा तकर्रुब हासिल नहीं कर सकता। यानी फ़राइज़ के बाद फिर वो नवाफिल से मजीद मेरा कुर्ब हासिल करता जाता है, यहाँ तक कि मैं उसे महबूब बना लेता हूँ और मैं उसका कान हो जाता हूँ जिससे वो सुनता है, और उसकी आंख हो जाता हूँ जिससे वो देखता है, और उसका हाथ हो जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, और उसका पाँव हो जाता हूँ जिससे वो चलता है। अगर वो मुझसे मांगे तो मैं उसको जरूर दूंगा, और अगर मुझसे पनाह मांगे तो मैं उसे जरूर पनाह दूंगा। नाज़रीन, आप जानते हैं हदीस पाक कौन सी हदीस की किताब में है? ये बुखारी शरीफ की हदीस है। कितनी वाज़ेह ये हदीस पाक है कि जिसमें औलिया किराम की कैसी शान बयान हो रही है कि जब बंदा अल्लाह का कुर्ब हासिल कर लेता है तो फरमाया क्या जा रहा है, मैं उसके कान हो जाता हूँ जिससे वो सुनता है, हाथ बन जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है। अब उलमा कहते हैं कि इससे मुराद क्या है? अल्लाह पाक तो जिस्म से पाक है ना, इसका मतलब ये हुआ कि उसकी आंखों के नूर में, उसकी आंखों की रोशनी में अल्लाह करीम की तरफ से वो बरकतें आ जाती हैं कि फिर वो देखता है जो आम इंसान नहीं देख सकता। अल्लाह फरमाता है मैं उसके कान हो जाता हूँ जिससे वो सुनता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि रब्बे करीम की तरफ से रहमतों बरकतों का नुज़ूल उनकी समात पर ऐसा होता है कि वो सुन लेते हैं जो आम इंसान नहीं सुन सकता, ये वो पकड़ लेते हैं, ये वो कर लेते हैं जो आम इंसान नहीं कर सकता। फिर देखिए इस हदीस का अगला जुज़ क्या है कि वो मुझसे मांगे तो मैं उसको जरूर दूंगा। तो औलिया किराम दुआ करें और लोगों के काम बन जाएं तो इसमें भी घबराना नहीं चाहिए। बुखारी शरीफ की हदीस है, अल्लाह फरमा रहा है कि वो जो मांगेंगे मैं उन्हें दूंगा, वो मुझसे पनाह मांगेंगे तो मैं पनाह दूंगा। तो इससे अंदाजा हो जाना चाहिए कि औलिया किराम की शान कितनी बड़ी है। जब भी करामात औलिया सुने, औलिया किराम का फैजान सुने तो कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। ये कुरान और हदीस से साबित है कि अल्लाह अपने प्यारों को नवाजता है। एक और खूबसूरत बात सुनिए, इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाहि तआला अलैह तफसीर कबीर, कुरान पाक की बड़ी कमाल की तफसीर है, उसमें लिखते हैं बेशक अल्लाह अज़्ज़ व जल के औलिया मरते नहीं हैं बल्कि एक घर से दूसरे घर में मुंतकिल हो जाते हैं। तो अगर बाजारात में औलिया किराम हैं तो सुभान अल्लाह, जब हम खुद पढ़ते हैं कुरान में कि अल्लाह की राह में जो शहीद हो जाए उन्हें मुर्दा ना कहो, तो अब जब शहीद मुर्दा नहीं है, उन्हें अल्लाह की बारगाह से रिस्क दिया जाता है, तो फिर औलिया अल्लाह का मर्तबा भी बहुत बड़ा है, सहाबा का मर्तबा उनसे बड़ा है, फिर अंबिया की शान तो कितनी निराली है। तो इंशाअल्लाह जब ये बातें जहन में होंगी तो फिर इंशाअल्लाह औलिया किराम के फैजान को सुनने का लुत्फ भी और रहेगा और शैतान फिर इंशाअल्लाह जहनों में वसवसा नहीं डाल सकेगा। सुभान अल्लाह। गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी का भी कुछ जिक्र सुन लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह आपके मनाकिब की तरफ चलते हैं। आपकी इस शान में जो खूबसूरत अशार लिखे गए हैं इंशाअल्लाह वो सुनेंगे। गौसे पाक रहमतुल्लाहि तआला के बारे में सुनिए नाज़रीन, आपकी खिदमत में रोज़ एक ऐसा मुल्क है जो अब अफगानिस्तान का एक सूबा है। उस जमाने में नीम रोज़ एक इलाका था जो अब अफगानिस्तान का हिस्सा है। उसके बादशाह ने एक लेटर भेजा कि मैं बतौर तोहफा आपको एक इलाके की जागीर देना चाहता हूँ ताकि आप भी ऐशो आराम की जिंदगी गुजारें। मेरे प्यारे प्यारे पीरो मुर्शिद गौस पाक ने फारसी में उसके जवाब में 4 अशार लिखे और उसका तर्जुमा कुछ यूं है कि अगर मेरे दिल में मुल्क संजर की कुछ भी हवस हो तो संजर के बादशाह के काले रंग के ताज की तरह मेरा नसीब भी काला हो जाए। इसलिए कि जब मुझे दौलत नीम शब यानी अल्लाह पाक की याद में रातों को जागने वाली दौलत मिली हुई है, उसकी सल्तनत हासिल है, तो सल्तनत नीम रोज की कीमत मेरे नजदीक जौ के दाने के बराबर भी नहीं है। हाय हाय, ये अल्लाह वाले कैसे दुनिया से दूर होते थे। तख्ते सिकंदरी पर वो थूकते नहीं है, तख्ते सिकंदरी पर वो थूकते नहीं है, बिस्तर लगा हुआ है जिनका तेरी गली में। आइए नाज़रीन, आज कौन सी मनकबत है, बड़ी मशहूर और मारूफ मनकबत है, कई बार हमने सुनी है और सुभान अल्लाह लिखने वाले भी बड़े कमाल के हैं। हज़रत जमील रज़वी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, ये अल्लामा जमीलुर रहमान रज़वी आला हज़रत के खलीफा हैं और बड़ी कमाल की शायरी करते हैं। आलिम दीन का कलाम हो और फिर निस्बत आला हज़रत का जब कलाम होता है तो उसकी शान ही निराली होती है। पहला शेर कितना खूबसूरत है, खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आज़म का, हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आज़म का। इस शेर में जमीलुर रहमान रज़वी कादरियों को बशारत दे रहे हैं कि घबराओ नहीं, हमें दोनों जहां में गौसे पाक का सहारा है। और ये अब क्यों कह रहे हैं सुनिएगा। बहजतुल असरार में हुज़ूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं, इन्न यदी अला मुरीदी कस्समाई अलल अर्दी, यानी बेशक मेरा हाथ मेरे मुरीद पर ऐसा है जैसे जमीन पर आसमान है। और फरमाते हैं इन लम यकुम मुरीदी जय्यदन फअना जय्यदुन, अगर मेरा मुरीद उम्दा नहीं तो क्या हुआ, मैं उनका आका यानी अब्दुल कादिर तो अच्छा हूं। एक और जगह फरमाते हैं कि सुभान अल्लाह, आप फरमाते हैं कि अपने मुरीदीन के लिए इस बात के आप जामिन हैं कि उनमें से कोई शख्स बगैर तौबा के न मरेगा, और उनको ये फजीलत दी गई है कि उनके मुरीद और 7 पुश्त तक उनके मुरीदों के मुरीद इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से उनकी दुआओं के सदके जन्नत में दाखिल होंगे। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, यहाँ मुराद क्या है? यहाँ मुराद यह है कि गौसे पाक के मुरीदों पर इंशाअल्लाह इस दुनिया में भी करम होगा और जो अल्लाह वालों से निस्बत रखता है अल्लाह की अता से इंशाअल्लाह क़यामत में भी वो मायूस ना होंगे। तो इसी अंदाज से ये कहा गया है कि अब यहाँ जो लफ्ज़ बाज़ जो है वो बाज़ जो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि साया गौसे आज़म का, यहाँ साया से मुराद उनका फैज़ान है। और बार बार हम अपने प्रोग्राम में अर्ज़ करते हैं कि जितने दुनिया भर में औलिया किराम हैं, बल्कि जितने सहाबा हैं, अंबिया हैं, जितनी मखलूक है ना, ये सब अल्लाह की मोहताज है, अल्लाह किसी का मोहताज नहीं। अल्लाह की अता से, चाहे वो अंबिया किराम हो, सहाबा किराम हो या औलिया किराम हो, अल्लाह की अता से लोगों की मदद भी फरमाते हैं और लोगों को हेल्प आउट करते हैं और उनकी बरकतें लोगों को हासिल होती हैं। अल्लाह अपने प्यारों को जिसे चाहे ये करम नवाजी अता फरमाए। अल्लाह के पास जो कुछ है वो उसका ज़ाती है, बाकी जो अल्लाह वाले हैं उनके पास वो अल्लाह का दिया हुआ है, यानी अताई है, उनका अपना नहीं, वो रब से लेकर अता फरमाते हैं। तो जब ये डिफरेंशिएट आप कर लेंगे तो कभी भी किसी मनकबत के शेर में या कभी भी औलिया किराम की शान सुनेंगे तो कन्फ्यूजन आपके करीब नहीं आएगी। बहुत खूबसूरत शेर है, आइए तरस में सुनते हैं। खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आज़म का, हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आज़म का। खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आज़म का,
ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا سے اعظم کا۔ اللہ سبحان اللہ۔ اب اسی کنٹینیوٹی میں مریدوں کو جو بشارتیں دی ہیں اسی انداز میں غوث پاک کا ایک بڑا خوبصورت قصیدہ غوثیہ میں شعر ہے کہ مریدی لا تخف اللہ ربی عطانی نلت المنالی۔ سبحان اللہ، میرے مرید، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ خوف نہ کر، اللہ میرا رب ہے، اس نے مجھے ایسی بلندی عطا فرمائی کہ میں اپنے مقاصد کو پہنچ گیا۔ تو سبحان اللہ، اللہ والے جو ہوتے ہیں اپنے مریدین کے لیے دن رات دعائیں کرتے ہیں۔ ناظرین، اب چلتے ہیں دوسرے شعر کی طرف، اور وہ شعر بھی مریدوں کے لیے ہی بڑی حوصلہ افزائی والا شعر ہے۔ کیا فرماتے؟ مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا۔ اب مریدی لا تخف، اس کے معنی ہے اے میرے مرید خوف نہ کر۔ اور یہاں لفظ بندہ بعض اوقات لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں، بندہ بہت سارے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، یہاں بندے سے مراد غلام ہے، ٹھیک ہے نا۔ اللہ کا جو بندگی والا انداز ہے وہ کچھ اور ہوتا ہے۔ ہم نارملی بھی آج اپنی دنیا میں کہتے ہیں وہ آپ کا بندہ ابھی تک نہیں آیا، تو اس سے مراد وہ والا بندہ نہیں ہوتا۔ تو یہاں جو لفظ بندہ ہے اس کا معنی غلام کے ہے۔ اب یہ بڑے پیارے غوث پاک کے ایک شعر کی طرف اشارہ ہے جو آپ نے قصیدہ غوثیہ میں ہم پڑھتے بھی ہیں کہ مریدی لا تخف اللہ ربی عطانی رفعتا نلت المنالی۔ اس کے ترجمہ کیا ہے کہ میرے مرید خوف نہ کر، اللہ میرا رب ہے، اس نے مجھے ایسی بلندی عطا فرمائی کہ میں اپنے مقاصد کو پہنچ گیا۔ اگر غور سے اس شعر کو ہی سمجھ لینا تو سبحان اللہ توحید بھی نظر آ رہی ہے، اللہ کریم کی بندگی بھی نظر آ رہی ہے، اللہ کی عطا بھی نظر آ رہی ہے۔ یعنی غوث پاک نے، کوئی کنفیوز کب ہو کہ جب غوث پاک کہے کہ سب کچھ میں نے کیا ہے اور میں اپنے مریدین کی بخشش کروں گا، نہیں، آپ نے کیا کہا؟ مریدی لا تخف اللہ ربی، میرا رب اللہ ہے، تو میرے مرید وہ اتنا رحمان رب ہے، اس کی مجھ پر مہربانیاں ہیں، تو تم غمزدہ نہ ہو، اور اللہ ہی نے مجھے ایسی بلندیاں عطا فرمائی ہیں۔ تو سبحان اللہ یہ کانسیپٹ اور کلیئر ہو رہا ہے، اور سبحان اللہ مریدوں کے لیے ایک زبردست بشارت ہے۔ غوث پاک کی یہ شان کس پیارے انداز میں حضرت جمیل الرحمن رضوی رحمۃ اللہ تعالی لکھ رہے ہیں کہ مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا۔ مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا۔ سبحان اللہ۔ اب چلتے ہیں اگلے شعر کی طرف، بڑا کمال کا شعر ہے۔ شفا پاتے ہیں صدہا جاں بلب امراض مہلک سے، عجب دار الشفا ہے آستانہ غوث اعظم کا۔ ذرا مشکل الفاظ کے پہلے معنی سمجھ لیتے ہیں۔ صدہا یعنی سینکڑوں، جاں بلب یعنی جو مرنے کے قریب ہو جاتے ہیں، امراض مہلک یعنی ہلاک کرنے والی بڑی بیماریاں، اور دار الشفا شفا خانہ، آج کے زمانے میں کہیں ہاسپٹل۔ اچھا ویسے بھی اللہ والوں کی بارگاہ میں جائیں، وہ دعا کریں تو مریض اللہ پاک ان کی دعاؤں کی رحمت سے شفا عطا فرما دیتا ہے۔ آج بھی لوگ بزرگوں کے پاس جاتے ہیں کہ حضور ہمارے لیے دعا کر دیں کہ ہمیں شفا مل جائے، تو بڑی اچھی بات ہے۔ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ کے پاس بھی دنیا بھر کے دور دراز سے لوگ آتے تھے اور اپنے اپنے امراض کی دعا کرواتے تھے، اللہ ان کی دعاؤں کی برکت سے شفا عطا فرماتا۔ مگر ایک بار ایسا ہوا کہ بغداد معلیٰ میں طاعون، پلیگ جس کو کہتے ہیں، وہ پھیل گیا اور لوگ دھڑا دھڑ مرنے لگے۔ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں لوگ آئے، کہا حضور کرم کیجیے، دعا کیجیے اللہ کی بارگاہ میں۔ تو آپ نے یقیناً دعائیں بھی کی، اور پھر آپ نے کہا کہ جو ہمارے مدرسے کے قریب کنواں ہے اس کا پانی پیا جائے، اور وہاں ہو سکتا ہے کہ گھاس میں کچھ جڑی بوٹیاں وغیرہ تھی، آپ نے کہا اس گھاس کو استعمال کیا جائے۔ تو ایسا ہی ہوا کہ جب لوگوں نے وہ گھاس اور کنویں کا پانی استعمال کرنا شروع کیا تو اس سے شفا ملنا شروع ہو گئی، اور سبحان اللہ بغداد شریف سے طاعون پھر ایسا بھاگا کہ پھر کبھی پلٹ کر نہ آیا۔ تو یہ اللہ والوں کی شان ہوتی ہے، ان کے تبرکات میں برکت ہوتی ہے۔ پھر تھوڑا سا آپ کو ریفرنس دے دیتا ہوں کہ حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت یعقوب کا واقعہ اگر قرآن میں پڑھیں سورہ یوسف میں، تو حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی بہت کمزور ہو گئی تھی، آنکھیں سفید ہو گئی تھیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام حالانکہ ان کے بیٹے ہیں، مگر انہوں نے اپنے بھائی کو کیا کہا تھا کہ میرا کرتا لے جاؤ اور جا کر ان کی آنکھوں پر رکھ دو، اللہ پاک اس کی برکت سے انہیں شفا عطا فرمائے۔ اور ایسا ہی ہوا کہ جب آپ کا کرتا آپ کی آنکھوں پر رکھا گیا، چہرے پہ رکھا گیا، تو اس کی برکت سے شفا مل گئی۔ تو پتہ چلا کہ قرآن اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ اللہ والوں کے تبرک میں شفا ہے، اللہ والوں کی نسبت والی چیزوں میں شفا ہے، تو کوئی کنفیوژن کی بات نہیں ہے۔ تو آئیے سنتے ہیں شعر کو کہ شفا پاتے ہیں صدہا جاں بلب امراض مہلک سے، عجب دار الشفا ہے آستانہ غوث اعظم کا۔
شفا پاتے گے صدقہ جاب لب راز مہلک سے، شفا پاتے گے صدقہ جاب لب راز مہلک سے، عجب دار و شفا ہے آستانہ غوث اعظم کا، عجب دار و شفا ہے آستانہ غوث اعظم کا۔ اللہ، غوث پاک شریعت کے کیسے پابند، اور اللہ پاک اپنے نیک بندوں کو بائی برتھ چن لیتا ہے۔ کچھ لوگ مادرزاد ولی ہوتے ہیں اور کچھ لوگ زندگی کے کسی حصے میں جا کر توبہ کر کے ولایت کے مرتبے پر پہنچتے ہیں۔ غوث پاک ان خوش نصیبوں میں ہیں کہ جن کو سلیکٹ کیا گیا، آپ چوزن ون تھے، سبحان اللہ۔ رہے پابند احکام شریعت ابتدا ہی سے، نہ چھوٹا شیر خاری میں بھی روزہ غوث اعظم کا۔ ہائے ہائے ہائے، پابند احکام شریعت سے مراد شریعت کے احکام کی پابندی کرنے والے، اور شیر خاری کہتے ہیں، شیر فارسی کا لفظ ہے، اس کو دودھ کو کہتے ہیں، اور یعنی دودھ پینے کی عمر سے ہی آپ کا روزہ نہیں چھوٹا۔ ماجرا کیا تھا کہ شیخ عبد القادر جیلانی کی ولادت ہوئی تھی یکم رمضان کو، بہجت الاسرار میں ہے کہ آپ نے پہلے دن سے ہی گویا روزے رکھنا شروع کر دیے، یعنی آپ کے والدین نے نوٹس کیا کہ رمضان میں ولادت ہوئی ہے، مغرب کے بعد، غروب آفتاب کے بعد یہ بچہ دودھ پیتا ہے، لیکن دن بھر وہ دودھ نہیں پیتے۔ تو بعد میں ریئلائز ہوا کہ یہ تو دن بھر دودھ نہیں پی رہے کیونکہ لوگ روزہ رکھ رہے ہیں، یقیناً شیر خواری کی عمر میں روزہ فرض نہیں ہوتا، مگر یہ کمال تھا۔ اچھا، ایک مہینہ تو ایسا گزر گیا، لوگوں میں مشہور بھی ہو گیا کہ کمال کا بچہ ہے جو صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک دودھ نہیں پیتا اور اس کے بعد دودھ پیتے ہیں۔ اگلے سال پھر رمضان آیا تو آسمان پر غبار تھا، چاند دیکھ نہیں پائے، لوگ تو کنفیوز تھے کہ چاند ہوا یا نہیں ہوا۔ تو اب جب پہلا دن گزرا تو لوگ آپ کی والدہ کے پاس گئے کہ آپ کے بچے نے آج دودھ پیا یا نہیں پیا؟ انہوں نے بتایا کہ آج میرے بچے نے دودھ نہیں پیا ہے، پورے دن میں دودھ نہیں پیا ہے۔ تو اس علاقے میں مشہور ہو گیا کہ سیدوں کے گھر میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے جو رمضان مبارک میں دن کے وقت دودھ نہیں پیتا۔ تو یہ ایسی شاندار آپ کی سمجھیے بچپن کی بات ہے۔ اللہ والوں کے انداز نرالے ہوتے ہیں، اللہ جن سے چاہے ان پر چاہے جو کرم فرما دے۔ یہاں اب ان لوگوں کے لیے بڑا درس عبرت ہے جو قادری بھی کہلاتے ہیں، اولیاء کے چاہنے والے بھی کہلاتے ہیں، اور رمضان کے روزے بھی نہیں رکھتے۔ دیکھیے غوث پاک پر تو روزہ فرض نہیں تھا، آپ تو شیر خاری کی عمر میں تھے، لیکن جو بالغ ہو جائے اور مسافر بھی نہیں ہے اور تمام شرائط پوری ہو رہی ہیں اور پھر بھی وہ قضا کرتا ہے تو پھر کس قدر بڑا گناہ گار ہے۔ یہ نیت کریں کہ کچھ بھی ہو جائے انشاءاللہ ہم رمضان کے روزے نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ ہمارے غوث پاک رہے پابند احکام شریعت ابتدا ہی سے، نہ چھوٹا شیر خاری میں بھی روزہ غوث اعظم کا۔ رہے پابند احکام شریعت ابتدا ہی سے، رہے پابند احکام شریعت ابتدا ہی سے، نہ چھوٹا شیر خاری میں بھی روزہ غوث اعظم کا، نہ چھوٹا شیر خاری میں بھی روزہ غوث اعظم کا۔